मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में इस वक्त कोरोना का राज है और कोरोना की नित नई अक़साम की वजह से रोज़ाना कोई ना कोई नई अपडेट आती रहती है, कोई नई शराइत आती रहती है, नए नए कवानीन जो है वो मुतारिफ़ हो रहे हैं। तो इसी तरह से बरतानवी हुकूमत ने भी बाहर के मुल्कों से यूके का सफ़र करने वालों के लिए नई जो है वो अपडेट की है कि जिसके बारे में आपको आगाह करना मैं ये समझता हूँ कि मेरा फ़र्ज़ है। यूके ने 18 जनवरी से दूसरे मुल्कों से आने वालों के लिए कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट जो है वो कंपलसरी कर दी है। और अगर आप पीर 18 जनवरी 2021 की सुबह 4 बजे से पहले इंग्लैंड पहुंच गए हैं तो आपको सफ़र से पहले कोरोना टेस्ट करवाने की कोई पाबंदी नहीं है। यानी कि कोई आज अगर बंदा जाता है और वो सुबह 4 बजे तक जो है वो इंग्लैंड में पहुंच जाता है तो उसके लिए कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट की किसी किस्म की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये सिर्फ सुबह 4 बजे तक की मामला है। किसी कोरोना टेस्ट माइनस की रिपोर्ट की ज़रूरत नहीं है और ना ही कोई फ़्लाइट आपको एरोप्लेन में बिठाने से इनकार कर सकती है। और इंग्लैंड पहुंचने पर जुर्माना भी किसी किस्म का आपके ऊपर आयद नहीं किया जाएगा। लेकिन जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि ये शर्त जो है ये सिर्फ आज जो है वो आज के लिए है और सुबह 4 बजे तक है। पीर 18 जनवरी 2021 की सुबह 4 बजे से कैफियत बिल्कुल तब्दील हो जाएगी। और अगर आपके पास कोरोना मनफी की रिपोर्ट नहीं है तो आप जहाज़ पर सवार नहीं हो सकते, जो एयरलाइन है वो आपको नहीं बिठाएगी। और अगर आप सवार हो गए किसी तरीके से झूल देकर तो इंग्लैंड पहुंचने पर 500 पाउंड का जुर्माना आपको हो सकता है। और आप पर ज़रूरी है कि आप ये टेस्ट जो है कोरोना का इसको लाजमी तौर पर दें। आप बरतानवी शहरी और इंग्लैंड आ रहे हैं और आपको ट्रेवल कॉरिडोर्स की फहरिस्त के किसी ममालिक से आ रहे हैं तो लाजमी तौर पर 3 दिन यानी 72 घंटे पहले का टेस्ट होना चाहिए। आपका टेस्ट मनफी होना ज़रूरी है और अगर आपका टेस्ट मनफी नहीं है तो आपको जहाज़ पर सवार नहीं होने दिया जाएगा। इसके लिए ज़रूरी है कि वो PCR हो या LAMP टेस्ट हो या एंटीजन टेस्ट हो और किसी मुस्तनद लैब से करवाया गया हो। अगर टेस्ट मेयारी ना हुआ तो आप यूके का सफ़र नहीं कर सकते। और अगर आपका टेस्ट बरतानिया में देते हैं तो वापसी के सफ़र से कबल 3 दिन से भी कम आपको प्राइवेट टेस्ट करवाना होगा। याद रहे कि आप सफ़र के लिए NHS टेस्ट या ट्रेस टेस्ट इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये सरकारी इदारे हैं वहाँ के यूके के। इसी तरह मालूमात जो टेस्ट में शामिल होना ज़रूरी है, क्योंकि जो भी आप टेस्ट देंगे उसमें जो भी आपका डाटा होगा वो ये क्या होना चाहिए कि आपका टेस्ट का रिजल्ट अंग्रेज़ी, फ्रेंच या स्पेनिश यानी कोई सी 2 ज़ुबानों में होना चाहिए। इंग्लिश के साथ फ्रेंच में या स्पेनिश में होना चाहिए। ट्रांसलेशन इसके ज़िम्मन में काबिल कबूल नहीं होगी। ये नहीं होगा कि आपने इंग्लिश को जो है वो ट्रांसलेट कर लिया स्पेनिश में। यानी आप लेबॉर्ट्री से डिमांड कर सकते हैं कि वो आपको 2 ज़ुबानों में जो है वो टेस्ट दे, या वो फ्रेंच में हो इंग्लिश या इंग्लिश और स्पेनिश में हो, तो ये जो है ये काबिल कबूल होगा। और आपको लाजमी तौर पर टेस्ट के नताइज का सर्टिफिकेट फराहम करना होगा। यानी जो भी उसका माइनस और पॉजिटिव है, ज़ाहिर बात है कि माइनस होगा तो आपको सफ़र की इजाज़त होगी। इसमें दर्ज झैल मालूमात यानी कि इंफॉर्मेशन भी होनी चाहिए। आपका नाम और आपकी ट्रैवल डॉक्यूमेंट में नाम का फ़र्क नहीं होना चाहिए। यानी मेरा नाम अगर मिर्ज़ा नदीम बेग है तो वहाँ पर नदीम बेग मिर्ज़ा या सिर्फ नदीम बेग नहीं होना चाहिए, बल्कि दोनों चीज़ों के अंदर जो है वो आपका नाम सेम होना चाहिए। आपकी तारीख, पैदाइश और उम्र भी उसमें लिखी होनी चाहिए। टेस्ट का रिजल्ट के यानी कि ये माइनस है या पॉजिटिव है वो भी होना चाहिए। टेस्ट सैंपल की तारीख के कब आपने जमा कराया था, टेस्ट का रिजल्ट देने वाले का नाम और उसके राब्ते की तफसीलात भी होना ज़रूरी है। टेस्ट की क्या किस्म है यानी किस डिवाइस से लिया गया, जैसे मैंने पहले आपको बताया कि इसके मुख्तलिफ तरीके हैं, PCR टेस्ट है, एंटीजन टेस्ट है, तो ये किस डिवाइस से जो है वो किया गया है उसकी तफसील भी जो है वो दर्ज होनी चाहिए। अगर टेस्ट के नताज में ये मालूमात शामिल नहीं है तो आपको जहाज़ पर सवार होने नहीं दिया जाएगा। और अगर आप किसी तरीके से वही बात के सवार हो गए तो आपको 500 पाउंड का जुर्माना हो सकता है। आप कोरोना टेस्ट का नतीजा बाई सेल्फ प्रिंटेड डॉक्यूमेंट की सूरत में दे सकते हैं, यानी कि आप खुद जाकर जो है वो पेश कर सकते हैं। इसी तरह से आप जो है वो प्रिंटेड डॉक्यूमेंट की सूरत में भी दे सकते हैं या ईमेल और टेक्स्ट मैसेज के जरिए भी दे सकते हैं, जो आप
اپنے فون پر بھی دکھا سکتے ہیں، یعنی کہ اگر آپ کی ٹیسٹ رپورٹ ہے، آپ اس کو فون میں سیو کیا ہوا ہے، تو آپ وہاں پر بھی جو ہے وہ وہاں پر متعلقہ عملے کو اس کے بارے میں دکھا سکتے ہیں۔ اور یقینی بنائیں کہ آپ کا فون چارج ہو، یعنی یہ نہ ہو کہ جب دکھانے کا موقع آئے تو آپ وہاں پر یہ عذر پیش کریں کہ آپ کے جو ہے وہ موبائل کی بیٹری جو ہے وہ ڈاؤن ہو گئی ہے، تو یہ عذر جو ہے وہاں پر قابل قبول نہیں ہوگا۔ اگر آپ کے ٹیسٹ کا رزلٹ پازیٹیو ہے تو آپ کو سفر نہیں کرنا چاہیے، اور یہ کسی صورت بھی نہیں ہونا چاہیے۔ کس صورت میں انگلینڈ جانے کے لیے کرونا ٹیسٹ کی ضرورت نہیں ہے، یعنی کہ یہ بھی ایک صورت ہے کہ آپ کو کرونا ٹیسٹ کی ضرورت نہیں ہے، تو وہ کس صورت میں ہے؟ اگر آپ نے انگلینڈ کا سفر ان ممالک سے شروع کیا تو آپ کو کرونا ٹیسٹ کے لیے ضرورت نہیں ہے۔ اور وہ ممالک کون سے ہیں؟ آئرلینڈ ہے، شمالی آئرلینڈ ہے، اسکاٹ لینڈ ہے، ویلز ہے، آئزل آف مین ہے، جرسی ہے، گانریزی ہے، ایسنشن اور فاکلینڈ آئز لینڈ اور سینٹ ہیلینا۔ گیارہ سال سے کم عمر بچوں کے کرونا ٹیسٹ کی رپورٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح سے اگر ان صورت میں آپ یو کے کا سفر کر رہے ہیں تو آپ کو ٹیسٹ رپورٹ کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اب وہ کون سی صورتیں ہیں؟ ارجنٹلی میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے سفر کر رہے ہیں۔ اب ظاہر بات ہے کہ ایک بندہ مریض ہے تو اس کے پاس یہ موقع نہیں ہے کہ اس کے ارجنٹلی جو ہے وہ علاج کے لیے جانا ہے، تو ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے جو ہے وہ کووڈ کے ٹیسٹ کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اور اس کے ساتھ اگر کوئی مددگار ہوگا تو ظاہر بات ہے کہ اس کو بھی اس کی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ یہ 72 گھنٹے پہلے کا ہونا ہے۔ تو ظاہر بات ہے کہ اگر وہ 72 گھنٹے نہیں لیتے تو ظاہر بات ہے کہ مریض کی حالت تشویشناک ہو سکتی ہے۔ تو اس صورت میں آپ کو اجازت ہے کہ آپ کووڈ-19 کے ٹیسٹ کے بغیر جو ہے وہ یو کے جا سکتے ہیں۔ اگر آپ بیمار ہیں اور ارجنٹلی انگلینڈ پہنچنا چاہتے ہیں تو آپ کو ڈاکٹر کی جانب سے دیا گیا پیپر بھی انگلینڈ پہنچنے کے بعد بارڈر فورس کو دکھانا ہوگا، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے کہ آپ بیمار ہیں اور آپ کو جو ہے ڈاکٹر نے ریکمینڈ کیا ہے کہ آپ جا کر اپنا یو کے میں علاج کروائیں، تو ظاہر بات ہے کہ اس صورت میں آپ کو وہ پیپر جو ہے یا لیٹر ڈاکٹر کا وہ جو ہے وہ آپ کو وہاں پر بارڈر فورس کو دکھانا ہوگا۔ کچھ ایسی ملازمتیں بھی ہوتی ہیں کہ جن میں آپ کو کرونا ٹیسٹ کی ضرورت نہیں ہے، اور وہ کون سی ہے؟ بارڈر اور کسٹم حکام، انگلش چینل ٹنل سسٹم کے ورکر، جو یہ ٹرین چلتی ہے لندن سے فرانس کے لیے، اس کے جو ٹنل ہے اس کے جو سسٹم کی خرابی کو ٹھیک کرتے ہیں، ان ورکرز کے لیے، ڈیفنس آفیشلز کے لیے، وزٹنگ فورس اور گورنمنٹ کنٹریکٹرز کے لیے جو ہے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ ہولئرز یعنی ٹرانسپورٹ ملازمین کے جو ڈرائیور ہوتے ہیں ٹرکوں کے، ان کے لیے ظاہر بات ہے کہ اس کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر اسی طرح سے ایئر یعنی کہ ہوائی سفر اور میری ٹائم یعنی سمندر اور ریلوے کے عملے کے لیے بھی اس کی ضرورت نہیں ہے۔ سول ایوییشن انسپیکٹر، ان کے لیے بھی اس کی ضرورت نہیں ہے۔ ہیومن سیلز اور خون لے جانے والا سٹاف، بحری جہاز اور ماسٹرز اور انسپیکٹرز اور بحری جہازوں کے سرویور، ایمرجنسی ورکرز، غیر ملکی سرکاری عہدیدار، انگلینڈ کے سرکاری ملازمین جو اسٹیٹ بزنس یا ضروری پولیسنگ کرتے ہیں۔ انگلینڈ کا سفر کرنے سے پہلے آپ کو مسافروں کے لوکیٹر فارم کو پر کرنا ہوگا۔ آپ کرونا مائنس رزلٹ کے باوجود انگلینڈ پہنچنے کے بعد، اب یہ بہت ضروری بات ہے کہ آپ کا مائنس ہے، لیکن آپ جب انگلینڈ پہنچیں گے تو وہاں پر آپ کو جا کر کوارنٹین کرنا پڑے گا، اور یہ 10 دن کا ہوتا ہے کہ آپ 10 دن اپنے آپ کو گھر میں الگ تھلگ رکھیں گے اور باہر نہیں نکلیں گے، کوئی سوشل قسم کی ایکٹیویٹی میں آپ حصہ نہیں لے سکتے ہیں۔ تو ناظرین محترم، یہ وہ چیزیں تھیں کہ جن کے بارے میں سمجھتا تھا کہ آگاہ کرنا مجھے ضروری تھا، اور وہ معلومات میں آپ کی خدمت میں لے کر پہنچا ہوں۔ اگر آپ اس طرح کی مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں، اور اگر پروگرام پسند آئے تو اس کو شیئر کرنا مت بھولیے۔ اسی طرح سے ہمارے پروگرام کے نیچے کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا بھی مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری حوصلہ افزائی، عزت افزائی اور ہماری رہنمائی کا بہت بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ تو ناظرین محترم، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پوری انسانیت کو اس وبا سے محفوظ رکھے اور اس کا خاتمہ جلد از جلد کرے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو اس بیماری کے اندر مبتلا ہیں ان کو جلد صحت یاب کرے، اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ پھر کسی موقع پر آپ سے نئے موضوع کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔